रहीम। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अताए रसूल ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाज़िरी का सर्व हासिल हुआ है। अल्लाह का करम, सरकार ने अपनी बारगाह में मुझ जैसे गुनहगार को आने की इजाज़त अता फ़रमाई है और अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ पर बैठे हैं। बैठे बैठे चंद चीज़ें ख़यालात में आई तो आप लोगों तक जो है वो पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह अताए गरीब नवाज़ अताए रसूल हैं ये, और सारी दुनिया के लोगों का यहाँ पर आकर हाज़िरी देकर या चाहे जहाँ से भी आपको अपने दिल में ख़याल करके याद करके और कुरान मजीद की आयत के मिस्दाक अमल करते हुए आपके वसीले से लोग दुआएं मांगते हैं, अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़ासा पेश करते हैं और उनकी मुरादें पूरी होती हैं। यानी आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का वसीला जो है अल्लाह की बारगाह में बड़ा मकबूल है और इस पर जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यकीन भी है। और कई जो है ऐसे मामलात जो है वो देखे हुए हैं और लोगों ने मुशाहिदा किया है। अल्हम्दुलिल्लाह उसका एक जीता जागता मैं भी जो है वो सबूत गवाह बैठा हूँ। अब इसमें बाज़ लोग जो है ये सवाल करते हैं कि कुछ लोग हैं जो ऐसे औलिया इकराम से बुग़्ज़ रखते हैं, तो वो बार बार लोगों के दिलों में कानों में जो है वो वसवसे पैदा करते हैं। कुरान मजीद की आयत है ना, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। तो ये खन्नास लोग हैं कि जो कानों में वसवसे डालते हैं लोगों के और उन्हें जो है वो औलिया इकराम से दूर करने की कोशिश करते हैं। अब क्या कहते हैं, बातें कहते हैं बड़ी मज़बूत, लेकिन उनकी इस मज़बूती जो है ना वो सिर्फ़ लोगों की अक्लों के हिसाब से है, औलिया इकराम की शान के लिए नहीं है वो। अब उनकी बात क्या होती है कि भाई अगर इतने ही बड़े करामती हैं और अगर इतनी करामत कर सकते हैं तो लाखों लोग जो है वो पूरे दुनिया से, हिंदुस्तान से जो है वो इनकी बारगाह में आए हैं। ये गरीब नवाज़ हैं तो सारे गरीब क्यों हैं। फिर कभी गौस पाक के बारे में माज़अल्लाह कहते हैं कि अगर वो जो है वो 12 साल पुरानी कश्ती जो है वो समंदर से निकाल सकते हैं, जो मर गए हैं उनको ज़िंदा कर दिया। तो अगर ऐसा कर सकते तो उनकी ख़ुद के वालिदैन जो है वो उनके हयात में दुनिया से फ़ौत हुए, लेकिन उन्होंने उनको ज़िंदा नहीं किया। तो अगर इतने करामती थे तो उनको ज़िंदा कर देते। आदमी बराबर गौर करता, हाँ यार। फिर लोग कहते हैं कि भाई अगर कोई अगर ऐसी करामत जो है वो करनी होती तो ये वो एक के साथ कर दिया, बाकी सबको छोड़ दिया। हाँ, तो ऐसे से सवालात दिमाग में डालते हैं। दरअसल करामत होती क्या है, पहले वो समझिए कि करामत क्या चीज़ है। करामत जो है ये रहमत भरी बरसात है जो 24 घंटा नहीं बरसती। जैसे बारिश जो है वो साल के 12 महीना नहीं बरसती या हरदम बरसे तो लोग जो है उसमें नुकसान में आ जाएंगे ना, वैसे ही है। करामत वो चीज़ है कि करामत बंदे के तलब पर अता होती है। अगर किसी की तलब में ज़ौक़ नहीं है तो अता में भी ज़ौक़ नहीं होता, फिर उसको अता नहीं होता है। ठीक है, तलब में ज़ौक़ होना चाहिए। तो जो जितने ज़ौक़ से तलब करता है फिर करामत का नुज़ूल होता है। जैसे गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में
جب آپ نے سمندر کے کنارے دیکھا نا کہ ایک ماں 12 سال سے ایک سمندر کے کنارے بیٹھ کر اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ میرا بیٹا بارات لے کر گیا ہے تو وہ میری بہو کو لے کر باراتیوں سمیت آئے گا، تو وہ ماں بھی تو انسان تھی، اس کو نہیں پتہ ہے کہ 12 سال بیت گئے ہیں تو وہ کشتی غرق ہو گئی، اب وہ مر گیا نہیں آئے گا، اس کو پتہ تھا نا، لیکن اس کو جو ہے نا ایک طلب تھی کہ نہیں، انتظار تھا، اس کا جو ذوق تھا، اس ذوق کو غوث پاک نے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد جو ہے وہ کہا قم باذن اللہ، کہ زندہ ہو جا اللہ کے حکم سے، اور وہ کشتی جو ہے وہ تیر کر باہر آ گئی۔ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ کا مشہور واقعہ ہے کہ جب اورنگزیب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ بھی بڑے نیک اور اللہ والے بادشاہ جو ہے وہ گزرے ہیں، تو وہ جب تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ ایک اندھا باہر کھڑا ہو کر اور یا خواجہ آنکھیں دے دو یا خواجہ آنکھیں دے دو آنکھ مانگ رہا تھا، نابینا تھا، تو آپ نے دیکھا کہ یہ بس یوں ہی مانگے جا رہا ہے، اس کی جو طلب ہے نا وہ اس میں ذوق نہیں ہے، کشش نہیں ہے، وہ بس ایسی اوپری زبان سے مانگے جا رہا ہے۔ آپ نے وہ دیکھ لیا تو آپ نے اس کو جو ہے نا یہ کہہ کر اندر گئے کہ میں جا رہا ہوں اندر حاضری دینے، باہر آیا اور اگر تیری آنکھیں نہیں آئی نا تو تیری گردن کاٹ دوں گا میں، یہ بول کر چلے گئے۔ اب اس کو یہ خیال آیا کہ میں تو آنکھ مانگ رہا تھا لیکن اب جان داؤ پہ لگ گئی، اب وہاں اس نے جو ہے نا اپنی جان پر جب بن آئی نا تو اب مرتا کیا نہ کرتا، اب اس نے جو دل کی گہرائیوں سے رو رو کر جیسے ہی وہ ذوق کے ساتھ میں جو ہے وہ دعائیں مانگنا شروع کیا، تو غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ایسی عطا ہوئی کہ اس کی جو ہے وہ آنکھیں آ گئیں، آنکھیں روشن ہو گئی اور وہ دیکھنے لگا۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا یہ صرف اور صرف جو ہے نا انسان کے اپنے ذوق پر ہوتی ہیں، کہ ہمارے سامنے بھی مانگنے والے کئی ایسے لوگ حاضر ہوتے ہیں، کئی چیزیں مانگتے ہیں، لیکن ہم کب دیتے ہیں کہ انسان کی آنکھیں اور انسان کا دل جو ہے نا اس چیز کو محسوس کرتا ہے کہ مانگنے والے کے الفاظ میں عاجزی، انکساری، بے بسی کتنی ہے اور ذوق کتنا ہے۔ جب وہ مانگتا ہے تو وہاں سے عطا ہوتا ہے، یعنی دونوں کنیکشن جو ہے نا وہ برابر ہونا چاہیے۔ آپ ایسے ہی اوپری دل سے جو ہے وہ کہے جا رہے ہو، مانگے جا رہے ہو اور پھر کہہ رہے ہو کہ میری عطا نہیں ہو رہی ہے، تو ایسے عطا نہیں ہوتی۔ عطا کے لیے جو ہے تڑپ اور ذوق کا ہونا بے حد ضروری ہے، اور اسی کنیکشن کا نام کرامت ہے، اسی کنیکشن کا نام کرامت ہے۔ یہ کرامت جو ہے 24 گھنٹے اور ہر دم جو ہے وہ نظر نہیں آئے گی۔ اگر کوئی جو ہے اپنے معاملات کو لے کر آیا اور حل نہیں ہو رہا ہے نا تو وہ عطائی پر نہیں بلکہ اپنے خود جو ہے نا اپنی طلب پر غور کرے کہ میری طلب میں جو ہے نا وہ بات نہیں ہے کہ مجھے عطا ہو جائے۔ آپ کی طلب کے اندر جو ہے نا وہ للہیت، حقیقت اور شفافیت پیدا ہوگی تو عطا ضرور ہوگی انشاءاللہ، اور اولیاء کی بارگاہ سے کبھی کوئی محروم و خالی نہیں جاتا، اور یہ تو اتنی بڑی بارگاہ ہے اور اللہ کی بارگاہ میں ان کا وسیلہ اتنا مقبول ہے کہ یہاں سے کبھی کوئی خالی نہیں گیا۔ بس آپ اپنے جو ہے وہ ذوق کو برقرار رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔